अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं रिजवान शहजाद। एक नए व्लॉग में खुश आमदीद। नाज़रीन, एक लम्हे के लिए सोचें कि अमेरिका की ज़मीनों पर फसलें पक कर तैयार खड़ी हैं और खेतों में टमाटर और मकई कटने को तैयार हैं, लेकिन मज़दूर कहाँ हैं? खेत सुनसान पड़े हैं क्योंकि 12 लाख इमिग्रेंट्स अचानक अमेरिका की लेबर फोर्स से गायब हो चुके हैं। आपने बिल्कुल ठीक सुना, 1.2 मिलियन यानी कि 12 लाख अफराद इस वक्त तक अमेरिका की लेबर फोर्स से गायब हो गए हैं। और ये खेतों खलियानों के साथ साथ और कहां कहां असर डाल रहा है वो भी मैं आपके साथ आज डिस्कस करूंगा, क्योंकि ये कोई आम खबर नहीं है। ये वो जलजला है कि जिसने अमेरिका की मईशत को हिला कर रख दिया है। अब आप अंदाजा लगाएं कि लेबर डे मनाया जाता है। अब जब लेबर डे के दिन पूरा मुल्क जो है वो मजदूरों की खिदमात को सलाम पेश कर रहा होता है, उसी वक्त सरकारी डेटा में एक कड़वी हकीकत जो है वो बेनकाब हुई है। और ये फिगर सामने आया है कि जनवरी से लेकर जुलाई तक 1.2 मिलियन इमिग्रेंट्स अमेरिका की लेबर फोर्स से बाहर हो गए हैं। ये वही लोग हैं जो खेतों से लेकर कंस्ट्रक्शन साइट्स और नर्सिंग होम से लेकर अमेरिका की मईशत की जो है वो रीढ़ की हड्डी समझे जाते थे। लेकिन ये सब कुछ ट्रंप से पहले पहले था। जब से ट्रंप आए हैं तो मास डिपोर्टेशन कैंपेन जो है वो आगे ही बढ़ती जा रही है और लोग डिपोर्ट होते जा रहे हैं। मगर किसान इसके बारे में क्या कहते हैं? वो ये कहते हैं कि इस साल हमारी फसलें ज़ाया हो गई हैं क्योंकि मज़दूर ही नहीं मिले हैं। और फील्ड्स में खरबूजे हैं या तरबूज हैं या और कोई कपास या मकई है, वो सड़ गए हैं, वो खड़े खड़े ख़राब हो गए हैं। और उसकी एक ही वजह है कि ट्रंप की इमिग्रेशन पॉलिसी ने जो है वो फार्म वर्कर्स को इस हद तक डराया कि वो डर कर भाग गए या गिरफ्तार होकर डिपोर्ट हो गए हैं। सिमिलरली जो कंस्ट्रक्शन की इंडस्ट्री है, जो कंस्ट्रक्शन का शोबा है, उसका भी हाल बिल्कुल ऐसे ही कि अमेरिका के कई शहरों में कंस्ट्रक्शन साइट्स डेड जोन्स बन चुकी हैं। आइस जो है वो मजदूर और बिल्डर्स उन यानी कि उसके छापों के डर से आइस के जो है वो गायब हैं बिल्कुल। और जहां पहले कभी हथौड़े चलते थे, मशीनरी चलती थी और काम होता था, वहां आज बिल्कुल सन्नाटा है और हू का आलम है। आप हेल्थ केयर सेक्टर को उठा के देख लें, उसमें भी एक बहरान है। और नर्सिंग होम्स में बुजुर्ग मरीज जो हैं वो इंतजार कर रहे हैं, लेकिन उन्हें सहारा देने वाले इमिग्रेंट्स जो हेल्थ वर्कर के तौर पे काम कर रहे थे वही गायब हैं, वही सिरे से वजूद ही नहीं रख रहे हैं। अब माहिरीन क्या कहते हैं? वो ये कहते हैं कि अगर ये रुझान जारी रहा तो लाखों अमरीकियों को होम केयर और नर्सिंग की सहूलत नहीं मिलेगी। ये जो सारी चीज़ें हैं कि हेल्थ है, एग्रीकल्चर है, फिर इंडस्ट्री है और बहुत सारी चीज़ें हैं, तो ये ओवरऑल एक माशी धचका जो है वो अमेरिका को लगा है। और जो इमिग्रेंट्स के हवाले से बात की जाती है कि हमेशा वो अमेरिका की जॉब का जो फिगर बनता है वो 50% जो है उसमें कंट्रीब्यूट करते हैं। लेकिन जब से ये बॉर्डर क्रॉसिंग ख़त्म हुई है और लाखों लोग डिपोर्ट हो रहे हैं, तो अब ये सवाल पैदा हो रहा है, बल्कि बात की जा रही है कि अमेरिकी मईशत के पहिए को कौन चलाएगा और कैसे चलाएगा, खास करके जब आप मास डिपोर्टेशन कैंपेन को पूरी तरह से आगे बढ़ाना चाहते हैं। ये ऑब्वियसली सारा सदर ट्रंप की जो सख्त पॉलिसियां हैं उनका नतीजा भी है। और उन्होंने जो वादा किया था कि मिलियंस ऑफ इमिग्रेंट्स को वो डिपोर्ट करेंगे, और उसमें फॉर्म से लेकर अस्पताल तक और जो भी उनके सामने आता है बंदा जिस भी कैटेगरी में, वो अपने वादे को उसमें पूरा निभाते जा रहे हैं, आगे बढ़ाते जा रहे हैं। और मैं इसमें गलत नहीं हूँ, आप भी ये सोचने में गलत नहीं कि ये सिर्फ इमिग्रेंट्स की कहानी नहीं है, क्योंकि बात यहीं ख़त्म नहीं होती है। बात अब मईशत के ऊपर आ गई है। एग्रीकल्चर है, हेल्थ है, कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री है। आप सोचें, एक लम्हे के लिए तसव्वुर करें कि एक पूरी इंडस्ट्री को, एक पूरे शोबे को जब आप कह देते हैं कि ये डेड जोन बन चुका है, तो फिर उसका इम्पैक्ट भी तो आना है। बिल्डिंग्स अगर नहीं तामीर होंगी, लोगों के लिए जो भी कंस्ट्रक्शन के काम है वो नहीं होंगे, उसके लिए लेबर फोर्स अवेलेबल नहीं होगी, तो काम कैसे आगे बढ़ेगा? अगर अस्पतालों में लोगों को ज़रूरत है अटेंडेंट्स की, और ज़रूरत है उन लोगों की कि जो पहले टेक केयर कर रहे थे और बहुत कम पैसों में जो है वो ये सारे काम हो रहे थे, अब जब वो नहीं है और उसकी जगह पर कोई रिप्लेस भी नहीं कर रहा है, जो कि पहले जो ख्याल था, जो ख्वाब था, जो सारी एक स्टोरी थी, वो ये थी कि जी जो अमेरिकन वर्कर्स हैं उनकी जॉब्स जो है वो इमिग्रेंट्स खा रहे हैं, इमिग्रेंट्स उनकी जॉब पर जो है वो काबिज हैं, लिहाजा इनको बाहर निकाला जाए। जो इलीगल इमिग्रेंट्स हैं, तो अमेरिकन जो लोग हैं जो वहाँ पर लीगल रह रहे हैं, उनके लिए जॉब अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट होंगी और वो जॉब्स को संभाल लेंगे। लेकिन जो डेटा रिलीज़ किया गया सरकारी तौर पर, वो दूसरी ही कोई स्टोरी सुना रहा है कि 1.2 मिलियन अफराद इस वक्त तक गायब हो चुके हैं। ऑब्वियसली जब ये डेटा अगस्त का भी इसमें ऐड होगा, सितंबर का ऐड होगा, और जब ये फिगर और ज़्यादा आगे बढ़ेगा, तो फिर मेरे ख्याल में जो $5, $10, $20, $50 में काम हो रहा था पहले,
تھوڑا بہت کسی بھی صورتحال سے لوگ جو ہے وہ آگے بڑھ رہے تھے، جو بزنس آنر تھے، جو ایگریکلچر شعبے سے تعلق رکھتے تھے، جو کنسٹرکشن کے شعبے سے تعلق رکھتے تھے، اور بہت سارے شعبے ہیں جو سروسز انڈسٹری ہے، ہوٹل انڈسٹری ہے، اس سے جو تعلق رکھتے تھے، جب ان کو سستا مزدور نہیں ملے گا، ان کو لوگ ہی نہیں ملیں گے. سستا تو چلیں آپ ایک طرف رہنے دینا کہ مہنگا اور سستا تو اب بعد میں بھی بات ہو سکتی ہے. جب اسے مزدور ہی نہیں ملے گا، جب اسے کام کرنے والا ورکر ہی نہیں ملے گا، تو وہ کیسے اپنا بزنس رن کرے گا؟ اور جب وہ اپنا بزنس نہیں چلا پائے گا تو وہ کیسے ایک اوورآل اکانومی کے اندر جو ہے وہ کنٹریبیوٹ کرے گا؟ تو یہ ایک سوال جو ہے، جب سے ٹرمپ آئے ہیں اور جب سے ماس ڈیپورٹیشن کیمپین جو ہے اپنے عروج کی طرف جا رہی ہے، پورا زور لگایا جا رہا ہے. اب تو ٹرمپ ایڈمنسٹریشن جو ہے وہ ڈیموکریٹک اسٹیٹس میں بھی جو ہے وہ کوشش کر رہی ہے کہ وہ آگے بڑھیں. اور کل ہی میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا تھا کہ لاس اینجلس کے بعد اب شکاگو کے اندر جو ہے وہ کوشش کی جا رہی ہے کہ ایک مہینہ جو ہے وہ امیگرینٹس کے خلاف کارروائیاں کی جائیں. اس کے لیے فیڈرل جو ایجنسیز ہیں ان کو موبلائز کیا جائے، لیکن وہاں کے جو گورنر ہیں اور وہاں کے جو میئر ہیں، انہوں نے ایگزیکٹو آرڈر سے جو اپنی اتھارٹیز ہیں، جو ان کے انڈر لوگ ہیں، ان کو منع کر دیا ہے کہ وہ کسی قسم کا بھی تعاون نہ کریں. تو یہ ایک کلیش اور ایک کنفرنٹیشن کی جو صورتحال ہے وہ اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں. اور اس سارے کے اندر جو ہے، جہاں آپ لوگوں کو ڈیپورٹ کر رہے ہیں، وہاں معیشت کو ایک بہت بڑا دھچکا لگ رہا ہے. اور یہ دھچکا آئندہ آنے والے دنوں میں زیادہ اس کی شدت بڑھے گی کہ جب فصلیں تیار ہیں، وہ صحیح سنبھالی نہیں جا رہی ہیں، سبزیاں ہیں، پھل ہیں، اور بہت ساری چیزیں ہیں کہ جو روزمرہ کے استعمال میں آ رہی ہیں، جب یہی ساری چیزیں آپ کسی بھی صورت میں بچا نہیں پائیں گے، آپ ان کو صحیح سے یوٹیلائز نہیں کر پائیں گے، آپ ان کا صحیح جو استعمال ہے وہ نہیں کر پائیں گے، تو پھر آپ خود اندازہ لگا لیں کہ یہ صرف ایک انڈیویجول کی کہانی نہیں بچے گی، یہ صرف ایک شخص کے اوپر جو ہے وہ بات نہیں رہ جائے گی، یہ ایک پوری کمیونٹی کے اوپر جائے گی. پھر کمیونٹی سے آپ اس کو پورے ایک سٹیٹ پہ دیکھ لیں، سٹیٹ کے اوپر جائے گی، اور پھر انٹر سٹیٹ، اور پھر پورے امریکہ کے اندر جو ہے اس کا امپیکٹ آپ کو فیل ہو سکتا ہے آئندہ آنے والے دنوں میں مہنگائی بھی آپ کو دیکھنی پڑے اگر اس کا کوئی سد باب نہیں کیا گیا. بیچ میں ٹرمپ نے ایک مرتبہ یہ پرومس کیا تھا کہ سروس انڈسٹری کو اور ایگریکلچر انڈسٹری کو وہ کوئی نہ کوئی ایسا فارمولہ طے کر دیں گے، کوئی ایسی صورتحال پیدا کر دیں گے کہ جس کے بعد وہاں سے لوگ جو چھوڑ کر جا رہے ہیں، یا ان کے اوپر جو ریڈز ہو رہے ہیں، فیلڈز کے اندر جا کر جو ریڈز ہو رہے ہیں، اس کو کسی طرح سے روکا جائے. ایک پروپوزل یہ بھی آیا تھا سامنے کہ جن لوگوں کے پاس لوگ کام کر رہے ہیں، اللیگل امیگرینٹس، جو خاص کر کے ایگریکلچر شعبے سے تعلق رکھتے ہیں یا سروسز انڈسٹری سے، تو ان کے جو مالکان ہیں جن کے انڈر وہ کام کر رہے ہیں، وہ کوئی جو ہے وہ ایفیڈیوٹ وغیرہ دے دیں، اور وہ ان کے گڈ مورل کیریکٹر کی جو ہے وہ ضمانت دے دیں کہ یہ شخص اتنے عرصے سے میرے پاس ہے، اس کی یہ سکلز ہیں، اس کو ریپلیس کرنا جو ہے وہ بہت مشکل ہے، اور اگر ہم اس کو ہٹاتے ہیں تو بہت زیادہ امپیکٹ آئے گا. تو کوئی نہ کوئی صورتحال پیدا کی جا سکتی تھی، لیکن یہ پروپوزل بس آیا اور اس کے بعد ختم ہو گیا، اس کے اوپر کوئی پیش رفت نہیں ہوئی ہے. اور آج یہ صورتحال ہے کہ لیبر ڈے مناتے ہوئے 1.2 ملین افراد جو ہے اللیگل جو امیگرینٹس تھے یا دیگر جو امیگرینٹس تھے جو قانونی طور پر بھی رہ رہے تھے، وہ ڈر سے، خوف سے جو ہے امریکہ چھوڑ کر جا چکے ہیں. آئندہ دنوں میں اس کا کیا امپیکٹ آئے گا وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. آپ بھی دیکھتے پڑھتے سنتے رہیے گا. ایک نئے ولاگ تک انتظار کیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.